सत्तावन इस्लामी ममालिक ने स्वीडन पर जंग मुसल्लत कर दी। कुरान मजीद की बेहुरमती के बाद हालात बिगड़ गए। तमाम अरब ममालिक इकट्ठे हो गए। सारी दुनिया में नई हलचल। स्वीडन मुस्लिम ममालिक के कदमों में जा गिरा। इमरान खान, मोहम्मद बिन सलमान, तैयब उर्दगान ने बदला लेने की ठान ली। उम्मत मुसलमा का सबसे बड़ा इम्तिहान शुरू। दोस्तों, स्वीडन में कुरान करीम की बेहुरमती पर इस्लामी ताउन तंजीम ने कहा, इस्लामी ममालिक समेत तमाम ममालिक ऐसे घिनौने हमले रोकने के लिए मौसर इकदाम उठाएं। OIC ने एलामिये में इस किस्म के इकदाम की संगीनी के हवाले से खबरदार करते हुए कहा, ये लोगों के दरमियान बाहमी एहतराम और हम आहंगी को नुकसान पहुँचाते हैं, जबकि रवादारी और एतदाल पसंदी जैसी इक़्तिदार के फैलाव और इंतहा पसंदी को मुस्तरद करने की बैनुल अक़वामी कोशिशों से मुतसादिम है। OIC की जानिब से मुतल्लिक़ा ममालिक की हुकूमतों पर जोर दिया गया वो इन घिनौने हमलों की रोकथाम समेत कुरान करीम और दीगर इस्लामी इक़्तिदार, अलामतों और मुक़द्दसात की बेहुरमती की तमाम कोशिशों की मज़म्मत करते हुए ऐसे वाक़यात को रोकने के लिए मौसर इक़दाम उठाएं। इजलास में पाकिस्तान, उर्दन, इंडोनेशिया, मलेशिया, अज़रबैजान, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन समेत रुकन ममालिक की एग्जीक्यूटिव कमेटी के अरकान ने शिरकत की। दूसरी जानिब इराक की फुटबॉल लीग की टीमों के खिलाड़ी और रेफरीज मैच के आगाज पर हाथों में कुरान मजीद के नुस्खों के हमरा शरीक हुए और बोसा देते हुए दिखाई दिए। फुटबॉल लीग के रेफरीज और खिलाड़ियों के कुरान पाक के एहतराम के इस मुनफरिद तरीक़ेकार को स्वीडिश वाक़े के दंदान शिकन जवाब के तौर पर कवरेज मिल रही। स्वीडन अदालत ने जिस तरह अपनी सरपरस्ती में कुरान पाक की बेहुरमती की इजाज़त दी और मालून ने इस पर अमल किया, तो ये इक़दाम इस्लामी दुनिया के लिए सिर्फ मज़म्मती बयानात का मुतकाज़ी नहीं, बल्कि इसके खिलाफ मुस्लिम ममालिक को यकजहत होकर अमली इक़दाम उठाने की ज़रूरत है। इन ममालिक के साथ न सिर्फ सफारती ताल्लुकात मुनक़ते करने चाहिए, बल्कि हर किस्म की तिजारत का भी बाइकआउट करना चाहिए। इसके लिए OIC को अपना मौसर किरदार अदा करना होगा। वो अक़वाम मुत्तहिदा में अपना असर व रसूख रखती हैं। इसे अक़वाम मुत्तहिदा पर दबाव डालना चाहिए कि वो इस्लामोफोबिया के हवाले से 2020 में मंजूर की गई करारदाद पर सख्ती से अमल दरामद कराए। इस्लामी इक़्तिदार, अलामतों और मुक़द्दसात की बेहुरमती किसी मुस्लिम के लिए काबिल बर्दाश्त नहीं। ये रस्मी मज़म्मती बयान ही का नतीजा है कि अलहादी कुव्वतों की तरफ से अब इस्लामी इक़्तिदार और मुक़द्दसात की बेहुरमती इदारा जाती सरपरस्ती में शुरू की जा चुकी। मुस्लिम दुनिया को अपने तमाम मफादात और तहफ़्फ़ुज़ात बिलाए ताक रख कर इस घिनौने इक़दाम के खिलाफ यकजहत होकर अमली इक़दाम करने होंगे और अलहादी कुव्वतों को बावर कराना होगा दीन इस्लाम की तौहीन करने वाला हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। अगर मुस्लिम दुनिया ने अब भी मुसम्मती बयानात पर इक्तफा किया तो मालूनों के हौसले बढ़ते रहेंगे और वो ऐसे घिनौने इक़दाम करते रहेंगे। आज़ादी इज़हारी यानी एक बात कहने की आज़ादी सुनने में तो नहायत दिलफरेब अल्फाज हैं, लेकिन इनके फरेब में मग़रबी ममालिक अक्सर इस्लाम और इंसानियत की बुनियादों पर हमलावर होते हैं। स्वीडन में एक बदबख्त ने बाकायदा अदालत और पुलिस को दरख्वास्त दी कि वो कुरान करीम की बेहुरमती और इसे नसर आतश करना चाहती है और इसकी आज़ादी इजहार का तकाजा है कि इसे इसकी इजाज़त दी जाए। इसने ट्विटर पर भी इस बात का ऐलान किया कि वो फलां वक्त और फलां जगह पर यह गलीज़ हरकत करेगा। इसे मुकामी इंतज़ामिया ने आज़ादी इजहार के नाम पर ऐसा करने की इजाज़त दी, जिसके बाद इसने पुलिस की हिफाजत में यह हरकत सर अंजाम दी। आलम इस्लाम सराप एहतजाज हुआ। यूरोपीय यूनियन ने एक लगा लिपटा बयान दाख दिया कि ये इस शख्स का ज़ाती फेल है और यूरोपीय यूनियन इस तरह की किसी हरकत की हमायत नहीं करती। अगर यूरोपीय यूनियन इस तरह की नफरत अंगेज इक़दाम के खिलाफ है तो क्या इसने इस ऐलान शुदा इक़दाम को रोकने की कोई कोशिश की? क्या स्वीडन की हुकूमत से मुतालबा किया इस बदबख्त को कोई सज़ा दी जाए? एक सज़ा और भी जहन में उठती है कि इस शख्स ने बाकायदा पेश की ऐलान करके यह हरकत की। आलम इस्लाम का रद्द-ए-अमल इतना सुस्त क्यों था कि इतने इस्लामी ममालिक मिलकर भी कोई ऐसा इक़दाम न कर सके कि यूरोपीय यूनियन या मुतल्लिक़ा मुल्क इस शख्स की इस हरकत से इसे रोक सके? ये आलम इस्लाम की कमज़ोरी के सिवा कुछ नहीं। आज भी हमारे मीडिया के लिए ईद की उल्टी सीधी खबरें, फ्रांस में होने वाले फसादात ज़्यादा अहम हैं और स्वीडन में होने वाले इस नफरत अंगेज वाक़े के बारे में बहुत कम कवरेज देखने को मिली। इस सब से हमारी तरजीहात का अंदाज़ा हो जाता है। बात सिर्फ स्वीडन की नहीं, इंसानी हकूक़ की खुद साख्ता चैंपियन मगरबी ममालिक में अगर कोई मुसलमान औरत पर्दा
کرنا چاہتی ہے تو ان ممالک کی حکومتیں اور عوام کو اس کے انسانی حقوق نظر نہیں آتی اور اس کے پردے پر پابندی عائد کر دی جاتی ہے۔ انہی ممالک میں اگر کوئی خبیث شہری رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی یا قرآن پاک کی بے حرمتی کرے تو اسے آزادی اظہار کا نام دیا جاتا ہے۔ حالانکہ اگر کوئی شخص رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن مجید پر ایمان ہی نہیں رکھتا تو پھر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن سے اس کی ذات کا کیا تعلق اور اس بارے میں اظہار رائے کی آزادی کا کیسا حق؟ خود اپنی دلیل اور اپنے قانون کے مطابق یہ لوگ مسلمانوں کے مذہب میں مداخلت کر کے مسلسل مذہبی دہشت گردی کا ارتکاب کر رہے۔ آزادی رائے کے نام پر اسلام اور مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیزی اور مذہبی دہشت گردی کرنے والے ان ممالک کے قوانین نے اپنے شہریوں کے آزادی رائے پر عملی طور پر بے شمار پابندیاں عائد ہیں۔ بیلجیم میں باقاعدہ طور پر ہولوکاسٹ ڈینیل لا ہے جس کے مطابق کسی کو یہ رائے دینے کی اجازت نہیں کہ ہولوکاسٹ نہیں ہوا تھا۔ اگر کوئی کسی بھی بنیاد پر ہولوکاسٹ سے انکار کرے یا اس پر سوال کرنے کی جسارت کرتا ہے تو اس کے لیے قید اور جرمانے کی سزا ہے۔ کینیڈا سمیت یورپی یونین کے 16 سے زائد ممالک میں یہ قانون موجود ہے۔ آپ اس بات کا اظہار نہیں کر سکتے شاید ہولوکاسٹ نہیں ہوا تھا یا اس کی سچائی کے بارے میں تحقیق کا مطالبہ بھی کیا جائے تو سزا کے طور پر جیل ہو جائے گی۔ کیسے دوغلے قوانین ہیں، یہاں پر ان کی آزادی رائے وفات پا جاتی ہے۔ رائے کی آزادی یعنی بلا شبہ ایک اچھی چیز ہے، لیکن آزادی رائے کا یہ بالکل مطلب نہیں ہو سکتا کہ وہ جب اور جیسے چاہیں ہمارے مذہب کی توہین اور 2 ارب مسلمانوں کی دل آزاری کریں۔ فری سپیچ کے ساتھ ساتھ ایک چیز شرانگیز سپیچ یعنی ہیٹ سپیچ بھی ہوتی ہے اور دنیا کے اکثر ممالک میں اس پر پابندی ہے اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ جب کسی کی تقریر اور رائے معاشرے میں نفرت پھیلانے اور معاشرے میں رہنے والے کسی بھی فرد اور گروہ کی دل آزاری کا سبب بنے تو اس کو روکنا کسی بھی مہذب معاشرے کی ذمہ داری بن جاتا ہے۔ مہذب کی بات نہ بھی کریں، صرف دنیا میں رائج اخلاقی اور انسانی قوانین دیکھیں تو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے دسمبر 1967 میں ایک قرارداد پاس کی جس کے مطابق ضروری ہے کہ کوئی بھی ایسی تقریر یا تحریر جو کسی ملک میں رہنے والے کسی بھی فرد یا گروہ کی مذہبی، قومی یا نسلی مخالفت یا دل آزاری کا سبب بنے اور ان کے خلاف نفرت، حقارت کا اظہار کرے تو اس ملک کا فرض ہے کہ اس کو روکے اور اس کے خلاف قانون سازی کی جائے۔ اقوام متحدہ کا ہیومن رائٹ کمیشن جہاں ہر ایک کو معقول آزادی رائے دیتا ہے وہاں نفرت انگیز تقریر اور تحریر پر پابندی لگانے کی بات بھی کرتا ہے۔ اگر کہا جائے کہ انتہا پسندی کا مطلب ہے عالمی اخلاقی قوانین اور دوسروں کے جذبات کا خیال کیے بغیر اپنے نظریات زبردستی دوسروں پر تھوپنے کی کوشش کرنا، تو کوئی بھی ذی شعور انسان انتہائی پسندی کی اس مطلب سے اختلاف نہیں کر سکتا۔ اس لحاظ سے آج کے سب سے بڑے انتہا پسند مذہبی دہشت گرد مغربی ممالک ہیں جو انسانیت اور آزادی اظہار کے نام پر اپنے مادر پیدر آزاد نظریات زبردستی سارے عالم اسلام پر تھوپنے کی کوشش کر رہے۔ ہر شخص کو مکمل آزادی ہے کہ وہ اپنی چڑھی ہوا میں لہر لہر کر سحر کرے، لیکن اگر وہ چڑھی اسے گھمانے لگ جائے کہ وہ سیر کے لیے آنے والے دوسرے افراد کو لگنے اور چوٹ پہنچانے لگ جائے تو جہاں اس کی چڑھی دوسروں کو نقصان پہنچانا شروع ہو جاتی ہے، اس کی آزادی اظہار ختم اور دوسروں کے انسانی حقوق شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ نسلی مخالفت یا دل آزاری کا سبب بنے اور ان کے خلاف نفرت، حقارت کا اظہار کرے تو اس ملک کا فرض ہے کہ اس کو روکے اور اس کے خلاف قانون سازی کی جائے۔ اقوام متحدہ کا ہیومن رائٹ کمیشن جہاں ہر ایک کو معقول آزادی رائے دیتا ہے وہاں نفرت انگیز تقریر اور تحریر پر پابندی لگانے کی بات بھی کرتا ہے۔ اگر کہا جائے کہ انتہا پسندی کا مطلب ہے عالمی اخلاقی قوانین اور دوسروں کے جذبات کا خیال کیے بغیر اپنے نظریات زبردستی دوسروں پر تھوپنے کی کوشش کرنا، تو کوئی بھی ذی شعور انسان انتہائی پسندی کی اس مطلب سے اختلاف نہیں کر سکتا۔ اس لحاظ سے آج کے سب سے بڑے انتہا پسند مذہبی دہشت گرد مغربی ممالک ہیں جو انسانیت اور آزادی اظہار کے نام پر اپنے مادر پیدر آزاد نظریات زبردستی سارے عالم اسلام پر تھوپنے کی کوشش کر رہے۔ ہر شخص کو مکمل آزادی ہے کہ وہ اپنی چڑھی ہوا میں لہر لہر کر سحر کرے، لیکن اگر وہ چڑھی اسے گھمانے لگ جائے
کہ وہ سیر کے لیے آنے والے دوسرے افراد کو لگنے اور چوٹ پہنچانے لگ جائے تو جہاں اس کی جڑی دوسروں کو نقصان پہنچانا شروع ہو جاتی ہے، اس کی آزادی اظہار ختم اور دوسروں کے انسانی حقوق شروع ہو جاتے ہیں۔